बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। इस्लामी बातें चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप दोस्त खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। अल्लाह करीम आपको तमाम तर बीमारियों और परेशानियों से निजात अता फरमाए, आमीन। आज की वीडियो रोज़मर्रा की परेशानियों में से एक ऐसी परेशानी के हवाले से है जिससे तकरीबन हर दूसरा शख्स दो चार है। वो है तंग दस्ती और माली परेशानी। आज हम आपको एक मुजर्रब और आजमूदा वजीफ़ा बताने जा रहे हैं जो आपके रिज़्क़ को बढ़ाने में मदद देगा और आपकी तंग दस्ती को मुकम्मल ख़त्म कर देगा। असल मौजू की जानिब आने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल इस्लामी बातें की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। हम आपको एक कुरानी वजीफ़ा बताने जा रहे हैं जिसको करने से आप रिज़्क़ की तंग दस्ती से मुकम्मल तौर पर निजात हासिल कर सकेंगे। ये वजीफ़ा बहुत ही आसान और मुख्तसर है। आइए आपको इस वजीफ़े को करने का मुकम्मल तरीका बताते हैं। इस वजीफ़े को आपने हर नमाज के बाद करना होगा, इसलिए ज़रूरी है आपने नमाज की पाबंदी करना है। आपने हर नमाज के बाद कुरान पाक की आयत की एक तस्बीह पढ़नी है, यानी इस आयत को 100 मरतबा पढ़ना है। आपने कुरान की जिस आयत की तस्बीह पढ़नी है वो ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहु लतीफ़ुम बेबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा वहुवल कवियुल अज़ीज़। इस आयत की तस्बीह के अव्वल व आखिर 3 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। ये सारा अमल मुकम्मल करने के बाद आपने निहायत आजिज़ी और इनकसारी के साथ अल्लाह ताला के सामने अपनी तंग दस्ती की दूरी और रिज़्क़ की कशादगी के लिए दुआ करनी है। इंशाअल्लाह ताला आपकी तंग दस्ती को इस मुख्तसर और मुजर्रब वजीफ़े के ज़रिए अल्लाह ताला दूर फरमाएगा और आपके रिज़्क़ को वुसअत अता फरमाएगा। एक बार फिर आपके लिए वजीफ़े का तरीका दोहरा देते हैं। आपने हर नमाज के बाद एक तस्बीह और कुरान पाक की आयत अल्लाहु लतीफ़ुम बेबादिही यर्ज़ुक़ु मन यशा वहुवल कवियुल अज़ीज़ की पढ़नी है। इस तस्बीह को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ शुरू करना है। ज़रूरी नहीं हर आयत के साथ बिस्मिल्लाह पढ़ी जाए। अव्वल व आखिर दरूद इब्राहिमी 3 मरतबा लाजमी पढ़ना है। अगर आप इस वजीफ़े को बताए हुए तरीके पर आदाब की रियायत करते हुए मुकम्मल यकीन के साथ करेंगे, वजीफ़े की बरकतें आप बहुत जल्द मुलाहजा कर लेंगे। कोई भी वजीफ़ा करने से पहले ये बात जहन नशीन करने की ज़रूरत है, अल्लाह ताला से जब भी दुआ मांगी जाए तो पूरे यकीन के साथ मांगी जाए, क्योंकि जो वजीफ़ा और दुआ दिल में शकूक व शबात से की जाती हैं, पता नहीं कबूल हो या ना हो, उसको अल्लाह ताला कबूल नहीं फरमाते। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, मैं बंदे के साथ वैसा ही मामला करता हूँ जैसा वो मुझसे गुमान रखता है। इसलिए आपसे गुजारिश है इस वजीफ़े को ज़रूर करें, लेकिन मुकम्मल यकीन के साथ। जब मुकम्मल यकीन से ये वजीफ़ा करके अल्लाह से रिज़्क़ की कशादगी की दुआ करेंगे, आप पर रिज़्क़ की इस कदर बरसात होगी आप दौलत को संभाल न सकेंगे। इस वजीफ़े के लिए शर्त यह है अल्लाह की अहकाम की पाबंदी की जाए और अपने दायरा कार में रहते हुए कोशिश भी करते रहें। वजीफ़े को पूरे यकीन और भरोसे के साथ करें। आपको कसबे हलाल और अल्लाह के अहकाम से जुड़ा एक वाक़या सुनाते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह बड़े मुहद्दिस फ़क़ीह और वलीउल्लाह गुज़रे हैं। उनकी वफ़ात के बाद किसी ने उनको ख्वाब में देखा और पूछा, हज़रत क्या मामला पेश आया? तो फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझे बख्श दिया है।
لیکن میرے گھر کے سامنے لوہار تھا، اسے بلند مرتبہ ملا ہے۔ وہ شخص حیران ہوا۔ صبح اس کی بیوی سے ملا، تمہارا شوہر ایسا کون سا عمل کرتا تھا؟ اسے جنت میں عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے بھی بلند مرتبہ ملا ہے۔ اس کی بیوی نے کہا، اور تو خاص نہیں، ایک تو جب آخری شب عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نماز تہجد کے لیے بیدار ہوتے تو یہ کہتا تھا، اے اللہ، کاش میرے رزق میں فراخی ہوتی تو میں بھی رات کے اس پہر سر بسجود ہوتا۔ اور دوسرا عمل یہ تھا، جب وہ دکان پر ہتھوڑا مارنے کے لیے اوپر اٹھاتا اور اذان ہو جاتی تو فوراً ہتھوڑا پیچھے کی جانب گرا دیتا کہ اللہ نے پکارا ہے۔ 2 عمل تھے اس کے، اور تو کچھ خاص نہیں۔ اس حکایت سے معلوم ہوا رزق حلال کمانے کی برکت، کسب حلال کے ساتھ اللہ کے فرائض کی پابندی کتنا عظیم الشان عمل ہے، جس سے انسان بڑے بڑے زاہدوں میں سے بھی روز محشر آگے نکل جائے گا۔ ہم اکثر وظائف بھی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی مانگتے ہیں، لیکن ہمارے گھروں میں بے برکتی ختم نہیں ہوتی، ہمارے رزق میں برکت نہیں آتی۔ اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں، یہ کبھی ہم جاننے کی کوشش بھی نہیں کرتے۔ آئیے احادیث کی روشنی میں ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں وہ کیا وجوہات ہیں جو ہمارے گھروں میں بے برکتی اور رزق کی تنگی اور پریشانی کا سبب بنتی ہیں۔ گھر میں بے برکتی کی ایک وجہ یہ ہے کہ ہم روٹی کی بے حرمتی کرتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روٹی کا ادب کرو۔ مقاصد حسنہ میں بعض علماء کا قول نقل کیا گیا ہے، گیہوں جب پاؤں میں آتا ہے اس کے سبب قحط ہو جاتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ جس گھر میں خیانت اور چوری اور زنا ہو اس گھر میں برکت نہیں ہوتی۔ جو کوئی کھانے کو سونگھے اس میں برکت چلی جاتی ہے۔ حدیث شریف میں ہے، جس گھر میں شراب و دف ہو اس کی دعا قبول نہیں ہوتی اور رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں آتے اور اللہ تعالیٰ اس گھر سے برکت اٹھا لیتا ہے۔ جس گھر میں تصویر ہو، کتا ہو، اس گھر میں بھی رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ ایک اور روایت میں نقل کیا گیا ہے، ایک عالم کو روزی کی تنگی پیش آئی تو انہوں نے ایک دوست کو خواب میں دیکھا اور اپنے حال کی شکایت کی۔ دوست نے کہا، ایسا معلوم ہوتا ہے تم نے قرآن مجید کی کوئی سورت، کوئی آیت یاد کی تھی اور پھر اسے بھلا دیا۔ عالم نے کہا، سچ ہے۔ دوست اس پر غصہ ہوا اور کہا، پھر سے یاد کرو۔ عالم نے ویسا ہی کیا، روزی کی تنگی جاتی رہی۔ اس کے برعکس برکت حاصل کرنے کے لیے بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کے پیارے محبوب ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف اعمال بتائے ہیں۔ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنی غربت و تنگ دستی بیان کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم اپنے گھر میں داخل ہو سلام کیا کرو، چاہے گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو۔ پھر مجھ پر درود و سلام بھیجو اور ایک بار سورہ اخلاص پڑھو۔ اس شخص نے عمل کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی روزی میں اتنی برکت و کشادگی دی، نہ صرف اس کے پڑوسی بلکہ رشتہ دار بھی فیض یاب ہونے لگے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہماری تمام رزق، روزگار اور مالی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ہمیں یقین ہے آپ خود بھی اس وظیفے سے مستفید ہوں گے اور اپنے چاہنے والوں کو بھی اس سے آگاہ کریں گے تاکہ وہ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق میں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔